बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रियासत और अवाम। मेरा नाम राय साकिब है। नाज़रीन, आई थिंक पूरी इस्लामी दुनिया और पूरी दुनिया के लिए सबसे बड़ी खबर पिछले 48 घंटों में फ़लस्तीन को लेकर, पैलेस्टाइन को लेकर है कि जहां पर ट्रंप की जानिब से 20 नुकाती अमन के 20 नुकात सामने आते हैं कि जनाब ये शराइत हैं जिसके तहत पैलेस्टाइन इजराइल वॉर को रोका जा सकता है और अमन किसी तरह से कायम किया जा सकता है। पिछले चंद सालों के अंदर मुसलमान होते, इंसान होते, जो विजुअल्स हमने फ़लस्तीन के देखे हैं, यकीन मानिए कि जब भी वो विजुअल्स कहीं सामने आ जाते थे तो वो पूरे का पूरा दिन इंसान सोचता रहता था हाउ वी कैन हेल्प देम, फ़लस्तीन की कैसे इंसान होते मदद कर सकते हैं। फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली वो वक्त आ रहा है कि जहाँ पर अब एक अमन की वेव नज़र आ रही है, लेकिन आप अगर एरियल व्यूज़ देखें फ़लस्तीन के तो आपको सिर्फ तबाही, सिर्फ बमबारी के बाकियात नज़र आती हैं। मैं उस नंबर की तरफ नहीं जा रहा कि हमारे कितने फ़लस्तीनी बहन भाई अब तक इस वॉर में शहीद हो चुके हैं, मैं उस नंबर की तरफ जाना भी नहीं चाहता, दैट्स वे टू पेनफुल। लेकिन अब एट वंस हमास जिसने इतनी कुर्बानियाँ दी, इतनी लंबी चौड़ी जंग लड़ी, कई डेकेड्स में मुहीत फ़लस्तीनियों ने ये जंग लड़ी, क्या इन शराइत के ऊपर जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से दुनिया के सामने रखी गई हैं, बहुत सारे इस्लामी ममालिक भी इन शराइत के गिर्द घूम रहे हैं, क्या इसके ऊपर हमास फ़लस्तीनी आर दे ऑन द सेम पेज, और इन शराइत के आने के बाद फ़लस्तीनी महसूस क्या कर रहे हैं, इससे आज के शो का आगाज़ करते हैं। मुझे स्टूडियो में ज्वाइन किया जनाब जलालुल फराज साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, पैलेस्टाइन से इनका ताल्लुक़ है। जलाल भाई अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। सबसे पहले मुझे ये बताइए कि जब ये शराइत ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से सामने आई, फ़लस्तीनी होते फ़लस्तीन की फीलिंग्स क्या थी, व्हाट दे थॉट अबाउट इट? बहुत शुक्रिया साकिब साहब। सबसे पहले इस 20 शराइत को, यानी 20 नुकात जिसका नाम दिया गया है अमन का मंसूबा का, जी हमने तो सोचा, हमने यही कहा कि ये अमन मंसूबा का नहीं है, ये कोई जाल का मंसूबा है। फ़लस्तीन ने ये सोचा? बिल्कुल, अभी तक भी यही है। मैं आगे जी प्लीज़। अव्वल तो ये 20 नकात नहीं थे, ये 21 नकात थे। जब नेतन्याहू, माजरत के साथ मैं इसका नाम लेना पसंद भी नहीं करता, मैं तो हमेशा हर प्रोग्राम में, हर न्यूज़ चैनल में इनका नाम रखता हूँ, नाजायज़ रियासत का दहशतगर्द वज़ीर आज़म। ये जब अमेरिका गया है तो इस 21 नकात को 20 पे कर दिया, क्योंकि एक ऐसा शक था इसमें जिसमें फ़लस्तीन खुद मुख्तार रियासत के ज़िक्र हो रहा है। उन्होंने माइनस कर दी और इस 20 नकात के भी इसके अंदर काफ़ी तरमीम भी करवाया डोनाल्ड ट्रंप से। भाई है ना आपस में, वो तो करवाएगा, इन्होंने करवाया। अच्छा, जब हमने इस नकात को एक एक नुक्ता को हमने स्टडी किया है, चेक किया है, तो हमने ये चीज़ देख लिया कि उस पर इम्प्लीमेंटेशन यानी तामील करना मुमकिन नहीं है, बल्कि बहुत मुश्किल है। मैं तो नहीं कहूँगा कि नामुमकिन है, लेकिन बहुत ही मुश्किल है। ठीक है, और उसमें बहुत टाइम लगेगा। अच्छा, सबसे पहली चीज़, शुक्र है कि जो 2 दिन पहले की बात जो मैंने पेशगोई की है मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल पे, वो आज दुरुस्त साबित हुई है। यू सेड कि हमास एक्सेप्ट नहीं करेगा, बट हमास ने पार्शियली एक्सेप्ट कर लिया। सर मैं एक अर्ज़ करें ना, हमास, आप मुझे बात समझ में नहीं आ रही कि हमारे मीडिया हजरात, जी प्लीज, पाकिस्तान में, दैट्स द रीज़न हम आपको ज़हमत देते हैं कि समझने के लिए। मुझे यार हमास का जो कल रात का जो बयान है, मैं बैठा हूँ उसी वक्त मेरे सामने, और ये बयान मैंने उसको सुना, पढ़ा 20 बार। अच्छा, फिर उसके बाद आया है मूसा अबू मरजूग साहब है। कौन मूसा अबू मरजूग है? ये हमास का, ये है अल-हय्या के साहब के बाद। इनका भी पूरा इंटरव्यू मैंने देख लिया। अभी आज भी जनाब मोहतरम उसामा हमदान साहब की भी पूरा इंटरव्यू मैंने देख लिया। इनका मौक़िफ़ भी सुन लिया मैंने, इनका भी मौक़िफ़ भी सुन लिया। ज़ाहिर है मुझे, मेरे पास तो इंफॉर्मेशन, बिल्कुल। फिर मैं अपने ज़ाती ज़राया जो भी हमास वाले भाई हमारे हैं, तो मैंने आगे पीछे थोड़ा सा रब्ता किया। जनाब मोहतरम, किसने कहा हमास ने मंजूर कर लिया? आप लोग किसी बात चढ़ा के कहते हैं कि जी हमास ने ट्रंप का तजवीज़ को मंजूर कर लिया। पार्शली यस, पार्शली। मैंने पहले कहा पार्शली, क्यों कहा जो कैदी हैं वापस देते हैं, हम बाकियात वापस देते हैं। सर एक चीज़ को सिर्फ मंजूर किया है जी, जो ऑलरेडी हमास ने ऑलरेडी पहले से भी उस पर आमादी थी, वो है क्या है, यरगुमालियों को रिलीज़ करने की। तो हमास खुद कह रहे कि जी हम रिलीज़ करने के लिए तैयार है, लेकिन डील के तहत, डील यानी तबादला होगा। डिमांड क्या है? वो हमारे छोड़ दें हमास के, ठीक है उस पे। अच्छा, अभी
جب موسیٰ ابو مرزوق صاحب سے اور اسامہ حمدان سے یہ لگاتار سوالات کیا گیا ہے اختیار کے بارے میں کہ آپ ڈالیں گے، انکار کر دی. انہوں نے کہا کہ ہم دیکھیں اختیار ڈالنے کو کوئی بات نہیں بنتی ہے. ہمارا آزاد ریاست ہوگی تو ہمارے جو نیا حکومت ہوگی فلسطین کے، ہم اپنا اختیار ان کا حوالہ کریں گے. ٹھیک ہے، اپنی ریاست کے. ہاں جب فلسطینی کوئی آزاد حکومت یا آزاد ریاست کی حکومت ٹھیک ہے، تو ہم ان کو ان کے حوالہ کریں گے. اچھا، مائنس حماس کا جو ذکر ہو رہا 20 نکات کے اندر ہیں، ان سے بھی یہ سوال کیا گیا ہے. ابھی کی بات ہے اسامہ حمدان صاحب سے، موسیٰ ابو مرزوق سے. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں مائنس کیسے کیا جا سکتا، ہم فلسطینی ہیں، وی آر دا پارٹ آف دس نیشن، تو ہمیں مائنس کرنے کو کوئی بات ہی نہیں ہے. تو اس لیے ہوتا یہ ہے کہ بدقسمتی سے ہم اول تو غزہ حماس کا جو بیان ہے نا وہ تقریباً 1 منٹ سے بھی 1 منٹ کا بھی کم ہے، میرے سامنے 1 منٹ سے بھی کم ہے. ٹھیک ہے، بیان مجھے ایسا یاد ہو گیا کہ میں اپنے نام کی جی آپ نے حماس نے کہا کہ نمبر 1 انہوں نے کہا کہ ہم سب سے پہلے شکریہ ادا کرتے ہیں جن جن ممالک نے اس سال سے کردار ادا کیے ہے، عرب اور مسلمان ہیں. ٹھیک ہے جی. اور ہمارے جو اس وقت ہمارے عوام کے اوپر جو موت اور جنگ مسلط کیا گیا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم، میں ترجمہ کر رہا ہوں آپ کو وہی بیان ہے، ہم ڈونلڈ ٹرمپ کے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو تجویز ہے ہم اس پر آمادہ کا اظہار کرتے ہیں کہ قیدیوں کی جو ہمارے پاس یرغمالی ہے ہم ان کو ریلیز کریں گے ڈیل کے تحت. ٹھیک ہے، یعنی ہم مذاکرات کچھ لو یس، یعنی ہم مذاکرات کے لیے مذاکرات کی میز پر آنے کے لیے تیار ہیں. جلال بھی مجھے یہ بتائیے کہ کوئی ڈو یو ہیو اینی نمبر کہ کتنے قیدی حماس کے پاس ہیں؟ دیکھیں کوئی رفلی نمبر ہوگا نا، کوئی رپورٹ 48 حماس کے کتنے لوگ اسرائیلی فورسز کے پاس ہیں؟ نہیں، وہ تو حماس سے جو مانگ رہے وہ فلسطینیوں کے جو قیدی وہ 12,000 سے اوپر ہے سر. 12,000 دیکھیں 12,000 سے زیادہ ہے سر فلسطینی قیدی ہے، جن میں سے وہ لوگ ہیں جن کو 10 عمر قید ہے. حماس کا یہی پوائنٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں وہ قیدی دے، خاص نام کہتے ہیں کہ انہوں نے ابھی جو اتفاقی ہوگی وہ اس بات پر ہوگی ناموں پر. اچھا، جو حماس مانگ رہا ہے وہ نام اتنے اسپیشل ہیں، کیوں اسپیشل ہیں؟ کہ لیڈران ہیں وہ حماس کے بڑے؟ نہیں ضرور نہیں ہے، ان میں فتح کی بھی ہے، حالانکہ فتح اور حماس کی مخالفت آپس میں ایک دوسرے کا دشمن ہے، لیکن ان میں فتح کے لوگ بھی ہیں. نہیں، حماس اس چیز میں نہیں ہے کہ وہ صرف ہم اپنے بندوں کو ریلیز کریں گے. اوکے، نہیں، جو بڑے بڑے جن کے بڑے سزا ہے انہی کو ریلیز کیا جائے. ٹھیک ہے، غزہ کے عوام کے اوپر جو یہ جو جنگ ہے اس کو بند کیا جائے. ایک بڑی دلچسپ بات میں آپ کو ثاقب بھائی، جناب محترم ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کل رات کو مطالبہ کیا تھا اسرائیل سے کہ جی ابھی فی الحال آپ جنگ بند کر دے تاکہ حماس کو ماحول، کیونکہ آپ ابھی اس وقت قیدیوں کا تبادلہ اس وقت غزہ کے اندر اسرائیلی جو یرغمالی ہے حماس کو خود پتہ ہی نہیں ہے کدھر، وہ ایک دوسرے سے رابطہ کر کے، کیونکہ ابھی غزہ پورا کرنا رہتا ہے، ایک دوسرے سے رابطہ کر کے دیکھیں گے کون ان میں سے کدھر ہے، کیا ہے، کتنا زندہ کتنا مردہ، یہ چیز ہے. تو اس کے لیے ماحول چاہیے نا کہ بمباری، یہ فضائی حملہ کوئی انہوں نے نہیں روکا ہے. ابھی بھی چل رہی بمباری. سر ثاقب بھائی، جب سے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان آیا ہے، انہوں نے خیر مقدم کیا ہے حماس کا جو بیان کو، اب اور اسرائیل سے مطالبہ کیا ہے کہ جنگ روک دے. 72 شہید ہے اس کے بعد، یس، اس کے بعد سے ابھی تک 72 شہید ہے. اور ابھی بھی میں جب آپ عمل درآمد کیسے ہوگا اس پہ؟ ممکن نہیں ہے. آج 2 باتیں میں آج بدقسمتی سے بدقسمتی کی بات ہے، ایک بھی بچے کی جب فوٹیج دیکھ لیتے ہیں نا جلال بھی، یقین ماننے کہ وہ اس سے کئی دن بعد تک وہ فوٹیج ذہن میں آنکھوں کے سامنے بار بار چلتے رہتے ہیں ویژولز. ثاقب بھائی یقین کریں، بہت سے ایسے دوست ہیں مجھے کہتا ہے یار اب مت بولو، آپ جو یعنی جو آپ بولتے وہی ہو جائے. کیا کریں، ہم تو اس ریاست کو بڑی قریب سے جانتے ہیں. ثاقب بھائی دیکھیں، بدقسمتی سے جو میں نے بھجوائی کی ہے پاکستان کی میڈیا یا بھارت کی، جنگ کے پہلے دن سے، چاہے اس جنگ میں، چاہے سن 2021 کی جنگ میں، بدقسمتی سے وہ درست ثابت ہو گئی ہے. کیونکہ اس خبیث ریاست کو ہم بڑا قریب سے جانتے ہیں. سر، آپ کا پاکستان میں آپ کا جو نمبر 1 دشمن پاکستان کا وہ تو بھارت ہے. آپ بھارت کی نفسیات کو ہم سے زیادہ جانتے ہیں، لیکن اسرائیل کو آپ سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا، فلسطینیوں سے زیادہ کوئی نہیں جانتا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، میں نے چند باتیں کی ہے اور بدقسمتی سے یہ درست ہوئی ہے. ابھی جو میں بات آپ کا سامنے رکھنا چاہتا ہوں اور آپ کے ناظرین کے سامنے،
اول تو سیز فائر اگر ہو بھی گیا تو یہ پرماننٹ نہیں ہوگا، یعنی یہ مکمل کوئی سیز فائر نہیں ہوگا، نمبر 1۔ نمبر 2، ابھی جو مذاکرات کی بات یہ شروع، ابھی مذاکرات ہو رہی ہے، ابھی اسٹیو وٹکوف رستہ میں ہی ہے، آ رہا ہے، وہ مصر کی طرف آ رہا ہے، ابھی امریکہ سے روانہ ہو چکا ہے۔ اسٹیو وٹکوف جو امریکن نمائندہ ہے نا، امریکی جو نمائندہ ہے، وہ راستہ میں ہے، ابھی سب مذاکرات شروع ہوگی، بات چیت ہوگی۔ میں آج سے آپ کو لکھ کے دوں گا، یہی ریاست اسرائیل اسی مذاکرات میں کہیں نہ کہیں ایسا کوئی بہانہ کر کے اس مذاکرات کو ناکام کر وہ دیں خود گے۔ نہیں چاہتے کہ یہ معاملات آگے چلیں۔ سر اگر وہ چاہتے تو یہ 72 شہید کیوں ہوتے؟ ایک سوال کا مجھے جواب دیجئے، میں یہاں پہ بیٹھا پاکستانی ہوتے، مسلمان ہوتے، بلکہ مسلمان بھی کیا پاکستانی بھی کیا، انسان ہوتے اتنی ایگنی اور اتنی پین میں ہوتا ہوں جب ویژولز میں دیکھتا ہوں پیلسٹائن کے۔ آپ وہاں کے ہیں، آپ بہت سارے دوست، بہت سارے جاننے والے بھی اس جنگ میں شہید ہوئے ہوں گے، اوبویسلی آپ کے بہت سارے دنیا سے چلے گئے ہوں گے۔ ڈونٹ یو تھنک سو کہ اتنی قربانیوں کے بعد وے آؤٹ، مطلب کوئی نہ کوئی پلاننگ تو کرتا ہے نا بندہ؟ کیا پلان ہے؟ آپ کیا سوچتے ہیں کہ دیٹس دا کورس، یہ راستہ جو ہم نے لینا ہے؟ ثاقب بھائی، سب سے پہلے میرے کوئی دوست نہیں ہے، میرے اپنے خاندان میں سے الحمدللہ رب العالمین، اللہ کا فضل، اللہ کا شکر ہے، 300 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے میرے اپنے خاندان کے، الحمدللہ۔ اور اس وقت میں جب آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں، جب آپ سے بات کر رہا ہوں، اس وقت میرے خود بہن بھائی ہیں، ان کے بچے سمیت 45 تقریباً ہیں، وہ مواسی خان یونس خیموں میں بیٹھے ہوئے۔ تو آپ نے جو سوال کیا نا کہ کیا ہے، سر ایک ہی حل ہے اس کا، آزاد مختار ریاست، فلسطینی آزادی ریاست ہے، جو اقوام متحدہ میں قراردادیں منظور ہوئی ہیں، اس پر عمل درآمد ہو۔ کیونکہ میں آج آپ کو لکھ کے دوں گا، آج کی تاریخ لکھ لیں، ہم 2025 اکتوبر میں نا، 4 اکتوبر ہے، آپ لکھ لیں مجھ سے، جب تک فلسطین آزاد مختار ریاست نہیں ہوگا، پورا مشرق وسطی میں امن قائم نہیں ہوگا۔ لاسٹلی مجھے یہ بتائیے، حماس کا نمبر کیا ہے ابھی، جو حماس کے فائٹر یا حماس کی جو پوری ایک نمبر کیا ہوگا ابھی تک، کتنے کو ہوں گے تعداد میں؟ ثاقب بھائی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس جنگ میں حماس کو کمزور کر دیا گیا ہے۔ نقصان تو بہت پہنچا۔ ہاں سر، حماس کو کمزور کر دیا گیا ہے۔ حماس کے فگرز اس وقت کتنے لوگ ہیں وہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اتنا کہوں گا کہ وہ حماس کی جو طاقت تھی شروع میں، اب وہ طاقت نہیں رہی۔ ظاہر ہے، اب چاروں رستہ بند، آپ نے دیکھا، نہ کھانے کو، نہ پینے کو، نہ پینے دوا ہے، کو، اور جہاں سے احتیاط فراہم ہوتا تھا، آپ کو پتہ ہے کہیں نہ کہیں سے احتیاط فراہم کیا کرتے تھے باہر سے، وہ جگہ بھی راستہ بند کر دیا گیا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے، میں تو کہوں گا یہ وہ لوگ ہیں، حالانکہ میں حماس کا نہیں ہوں، لیکن میں اس کو اپنا سر کا تاج سمجھتا ہوں، کیونکہ وہ ایک مقدس فریضہ ادا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے، ایک تو بھوکا پیاسے بھی لڑ رہے ہیں، ایک تو ان کے پاؤں میں بے ادب معاف چپل تک نہیں ہے، سر پہ چھت نہیں ہے، سر چھت پہ نہیں ہے، کپڑا نہیں۔ اچھا، وہ جو شخص آپ بھاگ رہا ہے اور بمب لے کے اور کلیشن لے کے، وہی شخص ہے جو شاید ان کے پیچھے خاندان سارا شہید ہو گیا۔ اچھا، یہ وہی شخص ہے، آپ ان کو دیکھتے نا، جنگ کی شروع میں تو ایسا ہی تھا، ابھی ایسا ہی ہو گیا، مطلب نہ خوراک، نہ کھانا، نہ پینا، نہ چھت، نہ کچھ بھی، اس کے باوجود بھی ڈٹ کے کھڑا رہنا، یہ ایمان اور سچا ایمان کی علامت ہے۔ بدقسمتی سے، بھائی آخری بات کہوں گا، بدقسمتی سے یقین کرے غزہ کے جو مجاہدین ہیں، کیونکہ صرف ہم حماس کی بات نہیں کریں گے، کیونکہ حماس بھی ہے اور بھی ان کے علاوہ اور بھی ہے مزاحمتی تنظیم ہے غزہ کے اندر، جیسے جہاد اسلامی ہو گیا، عوامی محاذن۔ یقین کرے اگر تھوڑا سا بھی ان کو سپورٹ ملتا نا باہر سے، اور ان کو یہ گارنٹی دیا جاتا ہے، حماس اور مجاہدین کو، کہ فلسطینی سویلین کو نشانہ نہیں بنایا جائے گا، یہ کبھی بھی جنگ بندی کی طرف نہیں جاتا۔ پھر وہی سیویلینز کا تو سب سے بڑا ہے، سویلینز ان کی ویک پوائنٹ ہے سر، کسی کا بھی ویک پوائنٹ ہوگا، کسی کا بھی، پوری دنیا کے اندر کسی کا بھی ویک پوائنٹ ہوگا۔ جلال بھائی، تھینک یو ویری مچ۔ شکریہ سر۔ ناظرین، میں کیا بات کروں فردر، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، اس سیگمنٹ میں ہمیں جوائن کیا ہے جناب شمشاد احمد صاحب نے، سابق سفیر ہیں۔ ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ حماس، پیلسٹائن، اسرائیل، امریکہ سیٹلمنٹ کی جو شرائط ہیں، اس کے اوپر کون کون کس حد تک کھڑا رہ سکے گا، اور کیا یہ پرماننٹ سلوشن بھی ہے؟ اتنی لمبی چوڑی جنگ کے بعد، اتنی تباہی کے بعد کون جیتا کون ہارا، ذرا اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں۔ شمشاد صاحب، السلام علیکم سر۔
वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे मिजाज है, खैरियत से आप? शुक्रिया, थैंक यू। सर अभी कुछ 72 घंटे पहले तक हर तरफ यही एक आवाज़ थी कि हमास कभी एग्री नहीं करेगा इन शराइत के ऊपर कि सरेंडर करना या जो होस्टेजेस हैं उनको वापस करना। सर व्हाट एग्जैक्टली चेंज्ड हियर कि हमास को पार्शियली इन शराइत पर रजामंद होना पड़ा? देखिए, इस सारे मसले पर गुफ्तगू से पहले आपको थोड़ा सा जो बैकड्रॉप है इस सारी सिचुएशन का उसको समझना होगा। जी। ये ट्रंप की दूसरी टर्म है, ठीक है ना? एक चीज, पहली टर्म थी इसकी 2016 से 20 तक। जी। और मैं ये भी बता दूं कि अमेरिका के प्रेसिडेंट्स जो होते हैं वो ऑल पावरफुल होते हैं, और वो ना रिपब्लिकन होते हैं ना डेमोक्रेट होते हैं। वो वंस व्हाइट हाउस तो वो अमेरिका का सदर होता है। जी। और वो अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी है वो सिर्फ 4-5 हरफों में डिस्क्राइब की जा सकती है। वो है नेशनल कौमी मफादात, वर्ल्ड वाइड पावर और जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो इस 4-5 लफ्जों के अंदर रहकर अब तक दुनिया पहली जंग अजीम के बाद, बिलखुसूस दूसरी जंग अजीम के बाद, इसी तरीके से अमेरिका के सदर दुनिया को चलाते आए हैं और दुनिया को बदलते आए हैं अपने अपने मिजाज के मुताबिक, अपनी काबिलियत के मुताबिक, अपनी अहलियत के मुताबिक। ठीक है। और एक प्रेसिडेंट था, आई नीड योर हेल्प, उसने कहा था क्या? तो इसने निक्सन ने कहा कि अपने दोस्त चीन के साथ हमारी सुलह करवा, क्योंकि अमेरिका ने जब दूसरी जंग अजीम के बाद जब 5 यूनाइटेड नेशन का चार्टर बना था, जो 5 सलामती कौंसिल की मुस्तकिल रियासतें थी, उसमें चाइना की वजह ताइवान को शामिल किया था, चाइना को निकाल दिया था, क्योंकि ताइवान उस वक्त वो मगरबी ताकतों का पिट्ठू था, इनका पैदा किया हुआ चाइना का लीडिंग हिस्सा था, तो उसको सपोर्ट कर रहे थे। लेकिन इतने सालों के बाद निक्सन को एहसास हो गया कि वो बहुत बड़ी गलती थी, चाइना इज द रियल मेजर पावर, और वो उसने निक्सन ने तस्लीम कर लिया। तो इस तरह चाइना सलामती कौंसिल का परमानेंट मेंबर बना, और चाइना उस वक्त से अब तक पाकिस्तान के इस एहसान को भूला नहीं है। जितनी हम पर वो मेहरबानियां करता है, इसी वजह से कि चाइना का मौजूदा मुकाम जो आलमी मुकाम है, चाइना ओज इट टू पाकिस्तान, और हमें हर तरह की मदद करता है। तो मैं कहना ये चाहता हूं कि उस सदर ने दुनिया बदली, मगर अच्छे तरीके से बदली, निक्सन ने। अब जो ट्रंप आया है जी, इसने आते ही पहला काम ये किया था कि जो ईरान के साथ न्यूक्लियर डील हुआ था सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग के बाद 2009 से 2015 तक 9 साल में वो हुआ था, 2006 से 2015 तक, तो इसने पहले न्यूक्लियर डील कैंसिल किया ओनली टू नेतन्याहू ने कहा मैं नहीं पसंद करता इस न्यूक्लियर डील को। इसने आते ही 2016 में आया, इसने पहले वो डील बंद, उसके बाद इसने जेरूसलम रिकॉग्नाइज कर लिया, इसराइल का दारुल, जो कभी किसी अमेरिका के प्रेसिडेंट को हिम्मत नहीं पड़ी थी वो किया। उसके बाद तीसरा काम इसने किया, ये पहली टर्म में ये किया कि अब्राहम अकॉर्ड शुरू किया, और अब्राहम अकॉर्ड में मकसद था कि इसराइल की रिकग्निशन करवाना मुसलमान रियासतों से। वो करवा ली 4-5 रियासतों ने, लेकिन सऊदी अरब ने नहीं किया, और ये कह दिया कि जब कोई बड़ा मुल्क इस्लामी करेगा तो मैं फिर करूंगा। तो पहली टर्म में ये काम इनकम्प्लीट रह गया। अब जब दूसरी टर्म में आने वाला था तो हमास ने ये देखा कि अब ट्रंप फिर आ रहा है, इसने फिर सऊदी अरब से रिकॉग्नाइज करवाना है, तो उन्होंने इसराइल पे 7 अक्टूबर को हमला किया, और वो हमले का मकसद था कि सऊदी अरब रिकॉग्नाइज ना करे, और वो उन्होंने इतनी बड़ी कुर्बानी दी है फलस्तीनियों ने अपनी, देख लीजिए कि 50-60 हजार बंदा मर गया है, घरों से बेघर हो गए हैं, तो वो सिर्फ उनका अपना मकसद था सर्वाइव, सेल्फ सर्वाइवल, दे सक्सीडेड। अब ये है कि जब ये इतना शिकस्त में मारे जा रहे थे, तो फिर अब ये जो ट्रंप है ये आ गया अपने एक पीस प्लान, सो कॉल्ड पीस प्लान, वो पीस प्लान नहीं है, इट इज ए कैपिचुलेशन प्लान, सरेंडर प्लान, कि हमास को सरेंडर करवा के उसको यहाँ से फलस्तीन से निकाल दिया जाए। फलस्तीन का जो कुछ भी व्हाटएवर रेमिनेंट्स जो ये इजाजत देंगे उसमें फलस्तीन, असल जो फलस्तीनी, क्योंकि ये हमास जो है 2006 में ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी के साथ फलस्तीनियों का इलेक्शन जीता था। ये जो महमूद अब्बास है, सर यहीं पे मैं आ रहा था, व्हाट बिकम्स ऑफ हमास नाउ? कोई मुल्क इनको एक्सेप्ट करेगा, कोई पनाह देगा? व्हाट बिकम्स ऑफ देम नाउ?
देखिए कुछ भी हो, इस किस्म की जो कौमें होती हैं जिनका वजूद लड़ाइयों और अपनी तरफ से कोशिश से होता है, ये कितने सालों से लड़ रहे हैं। ये फलस्तीनी जो हैं 1948 से इनकी लड़ाई लड़ी है। अभी तक कोई ने पीस ला सका। ये जो पीस है ये पीस है ही नहीं है। जो पीस 20 नुकात हैं उनमें अमन का कहीं नाम नहीं है। उनमें ये है कि हमास को खत्म करना है, फलस्तीन अपनी मर्जी से पैदा करना है, और वो 5-7 मुल्क जो इस्लामी हैं अपनी मर्जी के जो पिट्ठू बन गए हैं अब अमेरिका के, तो उनको इकट्ठा करके ये सारा बट सर आगे हमास ने खुद से एडमिट कर लिया ना, हमास ने कुछ शराइत के ऊपर तो उन्होंने गो एड दे ठीक दिया है जी, कि हम आप हॉस्टेजेस भी देखते देते हैं, जाइए, जो लोग मर गए देखते उनकी बाकियात भी देते नहीं, हैं। उनके पास चारा कोई नहीं है। लेकिन मकसद मेरा कहने का है कि ये पीस नहीं होगा। कैपिचुलेशन, जो कौमें सरेंडर करने पर मजबूर की जाती हैं वो लड़ाई नहीं छोड़ती। बच्चे उनके ग्रो अप करते हैं, वो लड़ाई लड़ेंगे। तो आप अपने आप को देखिए, कश्मीरी जो हैं, अब आज जो नस्लें कश्मीरियों की पैदा हो रही हैं वो अभी भी हिंदुस्तान के खिलाफ लड़ाई कर रहे हैं। तो मकसद मेरा क्या है, कश्मीर का मसला हल हो गया कि क्या कश्मीरियों ने हथियार फेंक दिए? ये बिल्कुल कश्मीर और फलस्तीन एक किस्म के मसले हैं। सर बीइंग ना एक्स कश्मीर, डिप्लोमैट, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज द प्रैक्टिकल सॉल्यूशन टू दिस प्रॉब्लम? मैं तो बताता हूँ, ना कश्मीरी कभी भी सरेंडर करेंगे ना फलस्तीनी करेंगे। प्रैक्टिकल सोल्यूशन वो है जो अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशन में है। मकसद यही है कि ये ट्रंप तो अक़वाम मुत्तहिदा को कुछ जानता ही नहीं है, हर चीज वीटो कर देता है। कानून अपने मुल्क में नहीं चला रहा, वहां उसने फौजें शहरों में भेज दी हैं। अपने मुल्क में लोगों के साथ लड़ाई लड़ रहा है जो फलस्तीन की हमायत करते हैं। मकसद मेरा कहने का है, इस तरह मसले नहीं हल होते हैं। ये फलस्तीन और कश्मीर के मसले ये कोई पेपर टैग की तरह के इशू नहीं है कि एक 2 पॉइंट इधर लिख देंगे, 2 इधर पॉइंट होंगे, मसला हल हो जाएगा। ये नहीं होते। ये कौमों की डेस्टिनी है। वो डेस्टिनी के साथ इस तरह खिलवाड़ नहीं हो सकता। ये होगा वही जो क्राउन प्रिंस अब्दुल्ला ने बैरूत में 2002 में फलस्तीन का फाइनल पैकेज दिया था, सब अरबों के समिट में जो थी, और वो यही था कि 2 स्टेट हल होगा। सर और हमारे जो सारे इस्लामिक कंट्रीज हैं कल को रिहेबिलिटेशन के लिए फाइनेंशियली ये स्टेप अप करेंगे, या आप जो पैलेस्टीनियन हैं वो इन मुल्कों में कुछ ना कुछ आके आबाद होंगे? हाउ इट विल वर्क आउट? मैं बताता हूँ जी। जब ये दोहा में कॉन्फ्रेंस हो रही थी इस्लामिक समिट, तो मैं उस वक्त बड़ा खुश हुआ था कि अब ये एक प्रैक्टिकल, आपने कहा ना कि प्रैक्टिकल हल, तो मैंने कहा था कि अब वक्त आ गया प्रैक्टिकल हल का। और वो ये था कि जिस तरह यूरोपीय ममालिक ने दूसरी जंग अजीम के बाद नेटो बनाया था, एक ट्रीटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन बनाई, और वो एक फिर मिलिट्री बैंड वैगन अमरीका की मदद से बन गया। दुनिया में सारी जंगें जो अमरीका की थी वो नेटो के जरिए से थी, अपनी बर्तरी अमरीका ने नेटो के जरिए। तो मैंने कहा था कि जब तक नेटो का जवाब एक मुस्लिम दुनिया की तरफ से नहीं होगा, एक इस्लामिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद पर, कि अब यहाँ एक दोहा में जो ममालिक इकट्ठे हुए हैं उनको कहा गया था कि ये अरब इस्लामिक समिट है, तो मैंने कहा था कि इसको अरब इस्लामिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यहाँ से इमर्ज करनी चाहिए 8 मुल्कों की। मैं ये उसमें जॉर्डन नहीं शामिल करूंगा, मैं मिस्र नहीं शामिल करूंगा, ये पिट्ठू हैं अमेरिका के। इस वजह से मैंने नाम किए थे 3 ममालिक खलीज के, सऊदी अरेबिया, अमारात और कतर, और 3 जो बड़े इस्लामी ममालिक हैं ग्लोबल लेवल के, एक इंक्लूडिंग वन पाकिस्तान। तो ईरान, पाकिस्तान, टर्की, 3 ये ममालिक हो गए, 6 हो गए। मलेशिया और इंडोनेशिया आबादी के हवाले से दुनिया के बड़े मुसलमान हैं। तो 8 मुल्कों की एक अरब इस्लामिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बननी चाहिए थी, और वो लड़ने के लिए नहीं, जंगें लड़ने के लिए नहीं, वो मुस्लिम दुनिया को सपोर्ट करने के लिए, स्ट्रेंथ देने के लिए, कि उसके खिलाफ जो अग्रेशन हो रहे थे और जो मुस्लिम सॉइल पर जितनी जंगें स्टेज की जा रही थी उनको रोकने के लिए। तो वो अब देखते कि फिर जिस तरह इसराइल ने कतर पर हमला किया, तो उसकी हिम्मत ना पड़ती अगर हमारे पास ये अरब इस्लामिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। बिल्कुल ठीक। शमशाद साहब थैंक यू वेरी मच। पैदा करें, अपने आप में ताकत पैदा करें और उसके लिए लड़िए। ये हथियार डालना कोई हल नहीं होता। मैं कहता हूं कोई हल नहीं। कश्मीरी देख लीजिए, सबक दीजिए, कश्मीरियों ने आज तक हिंदुस्तान के सामने हल नहीं डाले। शमशाद साहब थैंक यू वेरी मच फॉर टाइम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जनाब शमशाद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद थे। उनका एक एक्सपीरियंस जो है उससे हम थोड़ा मुस्तफीद हुए, आज हमने कुछ चीज़ें सीखी उनसे।
how things gonna work, that's a big question mark کہ یہ چیزیں پریکٹیکلی آن ٹیبل آن پیپر آ رہی ہیں. حماس کی آبویسلی اس میں رضامندی بھی اب تو کچھ پوائنٹس کے اوپر آ چکی ہے. پریکٹیکل لے آؤٹ کیا ہوگا ان ڈیز ٹو کم, کیا نقشہ بنے گا, فلسطینیوں کا کیا بنے گا, حماس کا کیا بنے گا. صرف سوال چھوڑ کے میں اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھتا ہوں کہ اگر حماس ڈسارم ہو بھی جاتا ہے, کمپلیٹلی ہتھیار سے دور ہو جاتا ہے, پھر حماس کا کیا بنے گا. یہ ذرا بریک کے بعد اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس سیگمنٹ میں ہمیں جوائن کیا لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ معین الدین حیدر صاحب نے. ان سے ذرا جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ واٹ ایگزیکٹلی بیکمز آف حماس ناؤ, بیکاز حماس نے پارشلی وہ تمام کنڈیشنز جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن اور جو نکات رکھے گئے حماس کے سامنے, ان میں سے پارشلی ایکسیپٹ کیا ہے کچھ نکات کو, کچھ کے اوپر دے تھنک کہ بھی مزید بات کرنے کی ضرورت ہے. انٹرنیشنل جریدے یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ہماری عرب پاورز اور پاکستان جیسے ممالک کے پریشر کے اوپر حماس نے اس قسم کی کچھ شرائط جو ہیں ان کو مانا ہے, جس میں باقیات جو ہیں جتنے لوگ ہلاک ہوئے ان کی باقیات اور جو قیدی ہیں وہ واپس کرنا, اس طرح کی کچھ میجر جو ڈیمانڈز تھی ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی وہ تو مان لی گئی. جنرل صاحب السلام علیکم. سر وعلیکم السلام. سر میرے ابتدائی میں بھی آپ نے سنا ہوگا کہ پارشلی حماس نے کچھ شرائط ہیں جو مانی ہیں, ایک دو شرائط کے ابھی جناب غیر مسلح ہونے کے اوپر دے ہیونٹ اگریڈ اپون, پھر اس کے بعد آنے والی گورنمنٹ میں ان کا کردار ہوگا یا نہیں ہوگا, دے وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ. ہاؤ ڈو یو سی آل دوز ڈیولپمنٹس؟ کیا امریکی انتظامیہ کو یا اسرائیلی اور اس سارے جو انتظامیہ ہے ان کو یہ ایکسیپٹیبل ہوں گی ٹرمز؟ سر نہیں ہوں گی, وہ تو راضی کرنے کے لیے انہوں نے ان کے لیے بھی کچھ شرائط ڈالی, لیکن حماس کے لیے شرائط ابھی بھی بڑی سخت ہیں جی کہ وہ جو ہے حماس کے ممبرز وہ تائب ہو جائیں, توبہ کر لیں, معافی مانگ لیں تو وہاں رہیں گے, انارمڈ ہو جائیں, ڈس آرم ہو جائیں, اور جو نہیں مانتے وہ نکل جائیں وہاں سے. دوسری بات جو انہیں کہی ہے, پہلے جو کہی تھی کہ اس میں کلیئر نہیں ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ نے ٹنل جو بنائی ہوئی ہیں جس میں یہ اسرائیلی بمباری کے خلاف پناہ لیتے ہیں جب زیادہ بمباری ہوتی ہے, تو انہوں نے کہا اس کو اسٹرکچر کو بھی سارے کو ختم کریں. تو اگر دیکھیے ایک قوم سے یا ملک سے غزہ کے جس طرح لوگ ہیں ان سے ہاتھ بھی لے لیں, ان کا ڈیفینس تھوڑا بہت جو ہے اپنے آپ کو بچانے کا اس سے بھی محروم کر دیں, تو پھر وہ کس کے رحم و کرم پر وہاں ہوں گے؟ امریکہ آج بول رہا ہے کہ جی ہاں میں مدد کروں گا فلاں, لیکن اگر وہ پہلے جس طرح ہمیشہ سے اسرائیل کی مدد چلا ہے, اور یہ ان کا اسٹیٹڈ پالیسی ہے امریکہ کی, تمام کانگریس مین سے سن لیجیے, کسی سے سن لیجیے کہ اسرائیل کی مدد نہیں چھوڑنی ہم نے کسی صورت میں بھی. تو یہ بوسنیا ہرزیگووینا میں بھی ایسے کیس ہوا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہتھیار اپنے واپس کر دیں ہمیں, ہم آپ کو پروٹیکشن دیں گے, کیمپ میں لے جائیں گے جہاں آپ سیف رہیں گے, بمباری آپ پہ نہیں ہوگی. پھر ان سب کو انہوں نے قتل کیا تھا, 3 لاکھ لوگ قتل کر دیے گئے تھے. تو ایک تو یہ مطلب کہ دل میں بات ہوگی کہ یہ ہتھیار لے رہے ہیں. دوسرا جو شرائط ہے وہ کہتے ہیں کسی صورت میں آپ جو ہے نا فلسطینیوں کا اس میں کوئی رول کہاں ہے, ٹیکنوکریٹس تو ٹھیک ہیں, وہ کہاں سے آئیں گے, اور ٹونی بلیئر کس لیے آ رہا ہے, اور اپنا ٹرمپ صاحب تو مصروف آدمی ہے, وہ ہمیں کیوں گورن کریں گے مل کر, اور ٹونی بلیئر تو قاتل ہے مسلمانوں کا, اس نے عراق پہ حملہ کیا تھا ویپن آف میس ڈسٹرکشن کے نام پر جھوٹ بول کر, اس نے عراق کو تباہ برباد کر دیا تھا. تو اب اس کو کس لیے لا رہے ہیں؟ سر وہ تو ایک اور ڈیمانڈ بھی رکھے بیٹھے ہیں کہ نیکسٹ گورنمنٹ جو بنے گی اس کے اوپر بھی نیگوشیٹ کیا جائے, اس میں بھی حماس کا کوئی نہ کوئی حصہ کس طرح سے رکھا جائے. they want to talk about it. دیکھیے آئی تھنک جو لوگ جنگ آزادی لڑتے ہیں, قربانیاں دیتے ہیں, تکلیفیں اٹھاتے ہیں, وہ امید کرتے ہیں کہ جب کوئی ان کو فتح حاصل ہوگی تو اس میں ان کا حکومت میں حصہ ہوگا. تو یہی وہ ڈیمانڈ دے رہے ہیں. اگر وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم تشدد نہیں کریں گے, ہتھیار استعمال نہیں کریں گے, ہم پہل نہیں کریں گے اسرائیل پر حملے کی, تو یہ کمٹمنٹ دیتے ہیں, اس پہ پورا کرتے ہیں, تو یہ ممکن ہے. لیکن بات یہ کہ یہ حماس نے یہ جنگ جیتی ہے؟ اسرائیل نے کون سا ملک چھوڑا جس پہ ساتھ کے حملہ نہیں کیا؟ اگریڈ سر, مصر پہ حملہ کیا اس نے, سب پہ کیا. وہ اگر ایسے رہے وہ بٹ سر ڈو یو تھنک کہ حماس نے یہ جنگ جیت لی ہے؟ جنگ تو نہیں جیتی جی, لیکن بہت بڑی قربانی دی ہے
कौन सा ऐसा मुल्क है कि जिसके पास कोई रेगुलर फौज, डिफेंस फोर्सेस नहीं है और कोई सपोर्ट उसको नहीं मिल रही। मुसलमान ममालिक भी डरते हैं इसकी मदद करते हुए, माँ सिवाय यमन के थोड़ा के साथ है या ईरान साथ है। तो आप ये देखें 2 साल तक उसने इजराइल जैसा मुल्क जो बोलता है मैं इनविंसिबल हूँ, और हमला करके उसने सारे अरब ममालिक के इलाके भी हत्या लिए, और अब तक बहुत से इलाकों में काबिज भी है। उसको लाचार कर दिया। अमेरिका के सारे बम भेजते गए लगातार, बेड़े भी खड़ा किए रखा, वो भी फायरिंग कर देते थे बैरी बेड़े पे। उन्होंने हार तो नहीं मानी, सरेंडर तो नहीं किया। कितनी बड़ी कुर्बानी दी है, बिल्कुल। कितने हजार लोग जो है शहीद हुए, कितने लोग भी हुए सबके घर, लेकिन हार तो नहीं मानी। ये जीत है उनकी, ये उनका जज्बा है, जज्बा ईमानी है, जिस पे वो खड़े रहे इतने सर 2 साल से ऊपर इसको जरा टेक्निकल पॉइंट ऑफ लगातार। व्यू से देखें तो जो इनकी लाइन थी कोई भी हमास की, आर्म्स की, फाइनेंशियल एड की, वो लाइंस तो सर इस जंग में आई थिंक कट चुकी होंगी। व्हाट डू यू थिंक? बिल्कुल, देखिए ना, जिस मुल्क में ना दवाइयां आ रही है, ना खाना आ रहा है, ना अस्पतालों के लिए फ्यूल आ रहा है, जी। ना लाइफ सेविंग ड्रग्स आ रही हैं, वहां हथियार कब आने देता है? हथियार पहले भी कब आने दिए, और कौन से बड़े हथियार थे उनके पास? उन्होंने अपने छोटे मोटे ड्रोन रॉकेट खुद बनाए हैं तो शुरू में। अदरवाइज तो सब रास्ते के मजदूर कब से हैं जो गजा के लोगों के हैं। सर ये परमानेंट सोल्यूशन है इस सारे मामले का, पैलेस्टाइन का ये परमानेंट सोल्यूशन डू यू थिंक? मुझे तो नजर नहीं आता इसमें कोई फलस्तीन के जो है स्टेट की बिल्कुल क्लियरली स्टेट करना कि इसके बाद हम जो 2 स्टेट्स का यासिर अरफात से कैंप डेविड में माहिदा तय पाया था उसके मुताबिक 2 स्टेट बना देंगे वेस्ट बैंक पर और ये गजा सब इलाके में, और इनको हम तस्लीम कर लेंगे, और बैतुल मुक़द्दस में जो कहा गया था इनको भी हिस्सा मिलेगा वहां पर, एक हिस्सा शहर का। तो उसमें तो कोई इन बातों का तो जिक्र ही कोई नहीं है, पॉलिटिकल और इम्पैक्ट होगा क्लियरली देयर इज नो मेंशन। तो सर इसमें जो इजरायली फोर्सेस है वो भी बैठी रहेंगी इस रीजन के अंदर, और ऑब्वियसली फिर स्टेक्स जिन जो इसमें मीडिएटर का रोल अदा कर रहे हैं स्टेक्स उनके भी बहुत हाई होते जाएंगे इन डेज टू कम। देखिए, जो इजरायली फोर्सेस के इंडिया है जो उन्होंने दिए है, वो चाहते ये हैं कि उनके होस्टेज जो जिंदा हैं वो उनके हवाले हो जाएं, और जो मर चुके हैं जो वहाँ दबाए गए हैं गाजा के इलाके में उसका उन्होंने हिसाब रखा हुआ कौन कहाँ पर दफन है। तो वो उनकी फैमिलीज की तरफ से बहुत प्रेशर है इजराइल पर, तो वो चाहते हैं कि उनको किस तरह होस्टेज को हासिल, जिसके आपने देखा होगा नुकात पे काफी जोर है। वो कहते हैं जब ये होस्टेज वापस करेंगे तो हम 3 स्टेज में से एक स्टेज जो है ना पीछे आ जाएंगे। एक स्टेज तो लगता ही है कि जब ये अपने होस्टेज ले लेगा और ये ले लेगा उसके बाद फिर दोबारा मुकर जाएगा जो इजराइल का सिस्टम है और अमेरिका का सिस्टम है। जो सर यही मेरा लास्ट सवाल था आपसे कि एक तरफ बाकी ये अगर सिनेरियो रखा जाए कि जी असलहा छोड़ देती है हमास और फिर फुल फ्लज एक दफ़ा आता है अमेरिका इजराइल आता है, फुल फ्लज इनके ऊपर आता है, तो उसमें कौन गारंटर होगा, कौन होगा जो एट दैट टाइम स्टैंड अप करेगा फॉर हमास? देखिए, अमेरिका जिसने थ्रू आउट इनको इतने हथियार सप्लाई किए हैं, जो कहता है कि इजराइल को बचाना, उनको सपोर्ट करना हमारे कौमी फरीजा है, हम हर हालत में अमेरिका बोलता है ये काम करेंगे और करते रहेंगे, वहाँ बहुत इनका इन्फ्लुएंस है। तो वो तो आपको पता है वॉशिंगटन में जब काम निकल जाता है तो वो मुंह फेर लेते हैं, हमारे साथ भी इस तरह करते रहे हैं। तो इनके साथ भी इसी बात का खतरा है कि परमानेंट सोल्यूशन नजर नहीं आ रहा। और दूसरी बात यह है कि क्या दोबारा कोई कॉलोनी कायम कर रहे हैं? ब्लेयर साहब का क्या काम है वहां लाने का? क्या मुसलमान मुल्कों से, चलिए अरब नहीं तो कोई इंडोनेशिया भी है, मलेशिया भी है, और भी मुसलमान ममालिक हैं, पाकिस्तान भी, आप वहां से क्यों ले रहे? और आप कुछ लोगों को शामिल क्यों नहीं कर रहे हैं, हमास के भी दूसरों को भी, ताकि जब वो होंगे तो उनसे मुज़ाकरात करना आगे पीछे जो है वो अच्छा बेहतर होगा। Why you not including them? Fair enough, सर थैंक यू वेरी मच। जनरल साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब हमारे साथ मौजूद थे। बहुत सारी रिजर्वेशंस हैं, ऑब्वियसली ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट है कि पूरी दुनिया का फोकस इस टाइम पे ऊपर इजराइल पैलेस्टाइन इस एरिया के ऊपर है। अभी ये इनिशियल डेवलपमेंट्स हैं, इनिशियल कह लीजिए कि कुछ शर्तें शराइतें दोनों इतराफ से रखी गई हैं, फर्दर मैच्योर होते टाइम लगेगा, लेकिन बज़ाहिर लग ये रहा है कि मासूम फ़लस्तीनियों का खून
کچھ دیر کے لیے، اللہ کرے کہ ہمیشہ کے لیے رک جائے، میری دعا ہے کہ ہمیشہ کے لیے وہ خون بہنا، شہادتیں جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے رک جائیں، لیکن بظاہر لگتا ہے یہ کہ اب ایٹ ہالٹ چیزیں آ رہی ہیں، اور یہیں سے آپ کو اور مجھے دعا کرنی چاہیے کیونکہ بہتری کا راستہ نکلے فلسطین کے لیے، اور ہمیشہ کے لیے پائیدار امن جو ہے وہ قائم ہو۔ ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔